अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? क्या हालात हैं आप लोगों के? इसराइल तो सुधरेगा नहीं। इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि जनूबी लिबनान के जो इलाके उनके कब्ज़े में हैं उनको खाली नहीं किया जाएगा। ईरानी सदर पाकिस्तान क्यों आए उसके बारे में डिटेल से आपको बता देंगे। काली बाफ साहब हैं, उनकी इंकशाफात ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। क्या है उसके बारे में बता देंगे। इसके साथ साथ ईरान का ओमान से नया इत्तेहाद हुआ है। कश्मीरियों ने मौलाना फजल रहमान से मदद मांगी है। ईरान का अमेरिका से नया फड्डा शुरू हुआ है। अमेरिका के 3 बड़े डिमांड्स रिजेक्ट हुए हैं। उसके बारे में डिटेल से बता देंगे। ब्लॉग शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करना, बेल आइकॉन क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपके पास नए इन्फॉर्मेशन मौसूल होते रहेंगे। आप लोगों से दरख्वास्त ये है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप लोग कंजूसी करते हो, हमें सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत है, नीड है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल की वीडियोस पसंद आती हैं तो भी सब्सक्राइब करना, नहीं आती तो भी सब्सक्राइब करना। आप लोग सपोर्ट करोगे तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी इंशाल्लाह। शुरू करते हैं। मसूद पेशेशकियान साहब हैं, सदर हैं ईरान के, पाकिस्तान आए हैं। जब पाकिस्तान इन हुआ तो उनका एयरफोर्स के तैयारों से उनको सलामी दी गई है और सदर और प्राइम मिनिस्टर साहब इनको रिसीव करने गए हैं। इसके साथ साथ 21 तोपों की सलामी दी गई, गॉर्ड ऑफ ऑनर दी गई है। अब वो उनके आने का दो मकासद हैं। एक तो पाकिस्तान ने जो उनको सपोर्ट दिया है इस जंग में उसका शुक्रिया अदा करने, पाकिस्तान की आवाम का शुक्रिया अदा करने, पाकिस्तान की गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करने, पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट का शुक्रिया अदा करने, फील्ड मार्शल साहब का शुक्रिया अदा करने आए हैं। दूसरी बात, ईरान का पाकिस्तान में गैस पाइपलाइन का मसला आ रहा है तो वो उस पर सिग्नेचर्स होंगे, उस पर एमओयू साइन होंगे। इसके साथ साथ कोई रिफाइनरी, ऑयल रिफाइनरी पाकिस्तान में लगाया जाएगा जिससे ईरान का ऑयल यहाँ रिफाइन होगा और पूरी दुनिया तक वो ऑयल जाएगा। ये चंद मामला थे, उसको डिस्कस करने और उसका मुआहिदा करने के लिए भी चांसेस हैं। इसके साथ साथ उसके साथ साथ स्पीकर ईरान असम्बली हैं इस्माइल बकाई साहब, उन्होंने बयान दिया है मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। उन्होंने कहा है कि जो $12 बिलियन स्विट्ज़रलैंड में है या इंग्लैंड में है उनको रिलीज़ कर दिया गया है। और साथ साथ उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि हमें तेल गैस बेचने की इजाज़त मिल गई है। मुज़ाकरात जब हो रहे थे तो ट्रम्प का बयान पर हमने मुज़ाकरात ख़त्म किए थे, फिर पाकिस्तान और कतर ने दरमियान में आके मामलात को संभालें। इसके साथ साथ 80 घंटे का जो मुआहिदा, जो डिबेट हुई थी, उसके बाद हमने बाकी जो चीज़ें थी वो हमने कहा कि डायरेक्टली आपसे नहीं होंगे, इनडायरेक्टली जो सालिस से इनके थ्रू मुज़ाकरात होंगे। फिर उसके बाद वो वहाँ से निकल गए। इसके साथ साथ ईरान ने अबनाए हमस को लेके एक मुआहिदा किया है ओमान के साथ मिलकर अबनाए हमस का कंट्रोल संभालेंगे दोनों, ओमान और ईरान। इसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि ट्रम्प ने जो रकम डिफ्रीज किए हैं इनसे ईरान की मेडिसन्स और सोयाबीन यानी सनती जितने भी मामले हैं वो चीज़ें आप अमेरिका से ख़रीदेंगे। तो उन्होंने कहा हम किसी चीज़ के पाबंद नहीं हैं और हम मेडिसन जहाँ से हमें बारे में मिलेंगे हम वहाँ से ख़रीदेंगे। हाँ, अमेरिका हमें सस्ते में दे दे तो हम अमेरिका से ख़रीदेंगे। इसके साथ साथ एग्रीकल्चर का जितना भी जो मामला हैं वो हम उनसे नहीं खरीद सकते हैं। हम जहाँ से हमारा मर्जी होगा हम वहाँ से खरीदेंगे। तो उन्होंने ट्रम्प की जो एक पेशकश थी उसको मुस्तरद कर दी है। इसके साथ साथ जेडी वेंस के बयानात थे कि जेडी वेंस ने कहा था कि
جو ایٹامک انرجی کے جو معائنہ کار جو ہیں وہ ایران جائیں گے، تو لیکن ایران نے اس کو بھی مسترد کر دیا کہ ہمارا ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہوا ہے، کوئی بھی معائنہ کار EIA کا کوئی وفد ایران آئے اور ان کا جوہری تنصیبات کا معائنہ کرے، ایسا کچھ نہیں ہوا ہے۔ تیسرا، انہوں نے اپنا ہرمز کا کنٹرول ایران کے پاس ہی رہے گا اور ایران کسی کو اس کا کنٹرول نہیں دے گا، ٹیکس لینا ہے جو بھی لینا ہے وہ ایران ہی کرے گا، انہوں نے اس کو بھی مسترد کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی طرف سے بیان آئی ہے، اسرائیل کے جو صدر ہیں، PM ہیں، اس کے بعد چیف ہے ان کا آرمی کا، انہوں نے بیان دیا ہے کہ لبنان کے جن علاقوں کو ہم نے قبضہ کر لیے وہ ہم خالی نہیں کریں گے، اگر ہم خالی کریں گے تو پھر حزب اللہ ہمارے پہ اٹیک کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹرمپ نے انکشاف کیا ہے کہ اپنے ہرمز کھل گیا ہے اور تقریباً 19 بلین بیرل آئل اپنے ہرمز سے کراس ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹرمپ کی بھتیجی ہے، انہوں نے تحریری طور پر بیان دیا ہے کہ ٹرمپ کا دماغی توازن خراب ہوا ہے، اس کا ایگو ہٹ کر دیا ہے ایران نے، یہ بیان آیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران اور امریکہ کے جو ٹیکنیکلی مذاکرات ہو رہے تھے وہ مکمل ہو چکے ہیں۔ آج ایران کی اور 4 ٹیمیں بنائی گئی ہیں، 4 ٹیمیں جو جوہری تنصیبات پہ ڈسکشن کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو میزائل ٹیکنالوجی ہے یا ابنائی ہرمز ہے یا جو بھی تعمیر نو ایران کا ہے، اقتصادی ترقی ہے، ان کے بارے میں ڈسکشن ہوگا بعد میں۔ اس کے ساتھ ساتھ خارجی ترجمان ہے اسماعیل بقائی صاحب، انہوں نے بیان دیا ہے کہ یورپین ممالک جتنے بھی ان کے کردار اس جنگ میں بہت خراب رہا ہے، بہت خراب، انہوں نے آڑے لے لیا یورپی یونین کو۔ اس کے ساتھ ساتھ محمود خان اچک زئی صاحب نے بھی ایاز صادق کو قانون کا مجرم قرار دیا، قانون کا مجرم قرار دے کے کہا انہوں نے کہ آپ نے PTI والوں کو سب کو تو بند کر دیا، اب آپ کشمیر کے لوگوں کو بند کر رہے ہیں، ان کے حقوق چھین رہے ہیں۔ ایاز صادق صاحب کا جواب، کون سا جرم کیا ہے بتائیں، فوج اور کورٹ کے خلاف کوئی بیانات دیتے ہیں یا دیں گے تو میں نہیں چھوڑوں گا، میں بیانات دینے نہیں دوں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ عوامی ایکشن کمیٹی نے مولانا فضل الرحمان سے مدد مانگی، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے اور گورنمنٹ کے بیچ ثالثی کریں، مذاکرات کروائیں۔ پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک ویڈیو جاری کر دی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ ہڑتال ختم کر دیں اور آگے جو ہڑتال کی ڈیٹ دی ہے وہ بھی ختم کر دیں اور توڑ پھوڑ کرنا، حکومتی عملہ کو نقصان پہنچانا چھوڑ دے تاکہ میں مذاکرات کی بات کر سکوں۔ اس کے ساتھ ساتھ عوامی ایکشن کمیٹی کا ممبر ہے، کارکن، بڑا مشہور افتخار محمود صاحب نے ایکشن کمیٹی سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا ہے اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ لوگ جو کر رہے ہیں حکومت کے خلاف وہ صحیح نہیں ہے، تو میں آج سے آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتا۔ یہاں تک کہ تھی امپورٹنٹ اپڈیٹس جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، مزید جو بھی ہوگا آپ کے سامنے لے آئیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ پاکستان زندہ باد۔